बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें आप पर सदा बरसती रहें। आज बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान की ड्रोन टेक्नोलॉजी की। जी हाँ, पाकिस्तान में ड्रोन कब और कैसे आए और ड्रोन टेक्नोलॉजी क्या किरदार अदा करती है किसी मुल्क की डिफेंस, किसी मुल्क की खुद मुख्तारी के लिए। ड्रोन जो है पाकिस्तान में लेट 90s में पाकिस्तान ने इस टेक्नोलॉजी को अपनाना शुरू किया और लेट 90s या अर्ली 2000 में पाकिस्तान ने अपना एक ड्रोन खुद तैयार कर लिया जिसका नाम था फ्लैग स्टाफ ड्रोन। दोस्तों, शुरू में ये ड्रोन जो थे ये सिर्फ और सिर्फ सर्विलेंस का काम करते थे, यानी ये सिर्फ बॉर्डर पर नजर रखते थे, जासूसी करते थे और दुश्मन की तमाम किस्म की हरकतों सकनात को लम्हा बलम्हा नोट करते रहते थे। लेकिन आज के ड्रोन इससे बहुत आगे निकल चुके हैं। ड्रोन ना सिर्फ सर्विलेंस कर रहे हैं बल्कि आजकल के ड्रोन अटैकिंग ड्रोन बन गए हैं। अटैक करते हैं, टारगेट पर झपटते हैं और अपना टारगेट हासिल करके वापस अपनी राह लेते हैं। बात करते हैं कि पाकिस्तान में कौन कौन सी कंपनीज आजकल ड्रोन बना रही है। तो सबसे पहले पाकिस्तान का जो फखर है, पाकिस्तान की शान है डिफेंस इंडस्ट्री में, पीएसी यानी पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामरा सरफरिस्त है जो ड्रोन बना रहे हैं। इसके बाद अगर बात करें नेस्कॉम की, नेशनल इंजीनियरिंग एंड साइंटिफिक जो कमीशन है, वो भी इस फील्ड में बहुत अहम किरदार अदा कर रहा है। इसके अलावा पाकिस्तान में गिड्स ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशन ये है, और चौथी जो है वो AWC। ये चार कंपनियां जो है ये पाकिस्तान में सरफरिस्त हैं ड्रोन इंडस्ट्री में, जो ड्रोन बना रहे हैं। ना सिर्फ ड्रोन सर्विलेंस के लिए बनाए जा रहे हैं बल्कि आजकल की तारीख में ड्रोन्स जो है ये अटैकिंग ड्रोन्स बन चुके हैं। जैसा कि हम सबको पता है कि ड्रोन्स अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स हैं, यानी ड्रोन्स में किसी पायलट के बैठने की गुंजाइश और जरूरत नहीं होती। ड्रोन्स खुद ही सारा कुछ करते हैं और अपनी मर्जी से टारगेट को हिट करते हैं, या बाज़ औक़ात इन्हें कंट्रोल एंड कमांड जो सेंटर होता है उधर से इन्हें हर किस्म की इंस्ट्रक्शंस दी जाती है। आजकल ड्रोन्स में AI का इस्तेमाल बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से ड्रोन बहुत ज्यादा खुद मुख्तार होते जा रहे हैं। अपना फैसला लेने में, अटैक करने में, सर्विलेंस करने में और सैटेलाइट के साथ सिग्नल्स को वसूल करने में बहुत ज्यादा मामलत मिल रही है ड्रोन्स को। पाकिस्तान में उसके बाद जो दूसरा ड्रोन बनाया गया फ्लैग स्टाफ के बाद, उसका नाम था ब्राक, जो 2015 में बनाया गया, और इसको बनाने वाले थे नेस्कॉम एंड एयर वेपन्स कॉम्प्लेक्स AWC। इन दोनों का ये जॉइंट वेंचर था। 2015 में पाकिस्तान एयरफोर्स के हवाले बाकायदा तौर पर ड्रोन कर दिया गया, जो कि पाकिस्तान की दिफा में अपनी एक अहम संगे मील अबूर कर चुका है। आगे जरा आ जाएं तो ये ड्रोन जो है ब्राक ड्रोन, इसकी ये भी खासियत है कि इसके ऊपर हम मिसाइल भी लगा सकते हैं, इसीलिए इसका जो मिसाइल इसके ऊपर लगता है उसको ब्राक का नाम दिया गया है। यानी इनमें आपस में इंटीग्रेशन कायम करके ये दोनों मिसाइल और ड्रोन जो है ये टारगेट को हिट करने की सलाहियत रखते हैं। उसके बाद पाकिस्तान के मशहूर जमाना शहपर सीरीज जो है, शहपर 1, शहपर 2 और शहपर 3 जो है, ये पाकिस्तान के सबसे बेहतरीन ड्रोन समझे जाते हैं, जो ना सिर्फ मुख्तलिफ ऑपरेशंस में इन्हें आजमाया जा चुका है बल्कि पाकिस्तान दूसरे ममालिक को भी ड्रोन्स बेचकर अपने ज़र मुबादला में इजाफा कर रहा है। और पाकिस्तान की जो ड्रोन इंडस्ट्री है उसमें दिन ब दिन इजाफा होता चला जा रहा है। पाकिस्तान के ड्रोन्स ना सिर्फ पाकिस्तान एयरफोर्स में अपनी सर्विसेज दे रहे हैं बल्कि दूसरे बहुत से ममालिक में पाकिस्तान के ड्रोन जो है वो अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। ड्रोन जो है
اسے گلوبل انڈسٹریل اینڈ ڈیفنس سولوشن یعنی اسے گٹز نے بنایا ہے، جو کہ آج اپنے تیسرے راؤنڈ میں پہنچ چکا ہے، یعنی فیز 3 میں چلا گیا ہے۔ اور اگر اس کی اسپیسیفیکیشنز کی بات کی جائے تو شہپر ڈرون جو ہے یہ تقریباً 7 گھنٹے تک لگاتار پرواز کر سکتا ہے، فضاؤں میں رہ سکتا ہے، اور اس کی رینج 250 کلومیٹر ہے۔ یہ انتہائی اہم اور پاکستان کی انتہائی اہم ضرورت بن چکا ہے۔ پاکستان اسے مختلف اپنے آپریشنز میں یوز کر رہا ہے۔ شہپر 2 اور شہپر 3 جو ہیں ان میں اب جدید ایویونکس اور جدید ریڈار سسٹمز لگائے گئے ہیں، اور ان کا جو پے لوڈ کیپیسٹی ہے اسے بھی بڑھایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے ڈرونز جو ہیں، خاص طور پر شہپر 3 ڈرون جو ہے وہ اب زیادہ پے لوڈ لے کے اڑ سکتا ہے، یعنی زیادہ میزائل لے کے اڑ سکتا ہے، اور زیادہ دیر تک فضا میں رہنے کے باوجود زیادہ اچھی کارکردگی سے اپنے ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے بعد اگر بات کریں نیسکوم کی، نیشنل انجینئرنگ اینڈ سائنٹیفک کمیشن جو ہے، اس نے جو ڈرونز بنائے ہیں وہ 3 قسم کے ڈرونز بنائے ہیں جو پاکستان میں کردار ادا کر رہے ہیں۔ ان میں البدر، الرعد اور ساتر، یہ 3 قسم کے ڈرونز جو ہیں یہ اکیلے تنہا نیسکوم نے بنائے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان کے دوسرے ممالک کے ساتھ مل کر جوائنٹ وینچرز بھی چل رہے ہیں، جیسا کہ ترکی کے ساتھ ترکی کی مشہور زمانہ جو سیریز ہے آنکا 1، آنکا 2، اور ابھی کچھ دن پہلے جو ترکی نے آنکا 3 کے نام سے اپنا ڈرون لانچ کیا ہے، وہ بھی اسی میں پاکستان اور ترکی دونوں پارٹنر ہیں، اور پاکستان اور ترکی مل کر یہ ڈرونز بنا رہے ہیں۔ نہ صرف پاکستان ان ڈرونز کو اسمبل کر رہا ہے، بلکہ بہت زیادہ حد تک اس ٹیکنالوجی کو پاکستان کو دیا گیا ہے، اور پاکستان مقامی طور پر آنے والے وقت میں خود سے ایسے ڈرونز بھی بنائے گا۔ اس کے علاوہ چائنا کے ساتھ پاکستان کی CH سیریز ہے، CH3، CH4 سیریز، وہ جو ڈرونز ہیں اور ڈرون کی ٹیکنالوجی ہے وہ پاکستان سے شیئر کی گئی ہے، پاکستان کو منتقل کی گئی ہے، اور پاکستان چائنا کی اسپیسیفیکیشن سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی اس فیلڈ کو اور مضبوط کرتا جا رہا ہے۔ آنکا 3 کا جو معاہدہ ہے پاکستان کے ساتھ ترکی اور پاکستان کا، یہ ناظرین 2023 میں ہوا تھا، اور اب یہ کافی حد تک آگے پہنچ چکا ہے، یعنی پاکستان میں اب بالکل ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہونے کے قریب ہے، یا کچھ معاملات میں ٹرانسفر ہو بھی رہی ہے۔ ڈرونز، جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ ڈرونز ان مین ایریل وہیکلز کو کہتے ہیں، ایسی چیزیں، ایسی ہوائی جہاز جن میں انسان یعنی پائلٹ نہیں بیٹھتا، لیکن تمام تر فنکشن اس کے ویسے ہی ہوتے ہیں جیسے ایک جنگی جہاز کے ہوتے ہیں۔ ڈرونز آج کی تاریخ میں بہت زیادہ اہمیت حاصل کر گیا ہے جنگوں کے پانسے پلٹنے میں، جیسا کہ مئی میں پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ایک معرکہ ہوا، اس میں انڈیا اور پاکستان کی طرف سے ڈرونز بھیجے گئے۔ ڈرونز نے نہ صرف سرویلنس کی بلکہ ڈرونز اپنے ٹارگٹس کو ہٹ کرتے ہوئے بھی نظر آئے۔ ڈرونز، انڈیا کی طرف سے جو ڈرونز ٹیکنالوجی منتقل کی جا رہی ہے وہ زیادہ تر ہے اسرائیلی ٹیکنالوجی، یعنی اسرائیل انڈیا کو ٹیکنالوجی دے رہا ہے، اور انڈیا میں بھی اچھی قسم کے ڈرونز بن رہے ہیں۔ انڈیا بھی ڈرونز ٹیکنالوجی میں نہ صرف بلکہ ایئر کرافٹ بنانے کی ٹیکنالوجی میں بھی کافی ترقی کر رہا ہے۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اس فیلڈ میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اور پاکستان کے جو دفاعی ادارے ہیں وہ پاکستان کا دفاع مزید مضبوط سے مضبوط کرنے کی کوششوں میں کامیاب اور کامران ہوتے رہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کی اس ویڈیو کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو ہمارے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ اس کے علاوہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بھی نہ بھولیے گا، اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا بھی نہ بھولیے گا۔ آپ کے کمنٹس کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔